वजीर आला रेवंत रेड्डी ने जुबली हिल्स में नवीन यादव को भारी अक्सरियत से कामयाबी मिलने पर AIMIM ओवैसी बरादरान और अवाम से इजहार तशक्कुर किया है। जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब में कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव ने भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल की है। नवीन यादव की कामयाबी के बाद वजीर आला रेवंत रेड्डी ने उन्हें मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए रेवंत रेड्डी ने अहम तबसरे किए। उन्होंने कांग्रेस उम्मीदवार की हिमायत करने पर AIMIM ओवैसी बरादरान से इजहार तशक्कुर किया और नवीन यादव को वोट देने पर अवाम का भी शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि इस जीत के साथ ही कांग्रेस पार्टी और हुकूमत की जिम्मेदारियों में मजीद इजाफा हो गया है। उनका कहना था कि तमाम उतार चढ़ाव के बावजूद कांग्रेस अवाम के दरमियान रही और अवाम के फैसले को संजीदगी से लेना चाहिए। BJP और BRS को हैदराबाद की तरक्की के लिए ताउन करना चाहिए। BRS सरबराह KCR पर तबसरा करते हुए चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कहा कि KCR अब सियासत में सरगर्म नहीं है, उनकी सेहत ठीक नहीं है और वो किसी ऐसे शख्स पर तनकीद नहीं करना चाहते जो कि अब सियासत में सरगर्म नहीं है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि जुबली हिल्स में राय दहिंदों ने वाज़ेह फैसला दिया है। उन्होंने बताया कि साल 2023 के असेंबली इंतखाबात में कांग्रेस को 39.5% वोट मिले थे। 2024 के पार्लिमानी इंतखाबात में कांग्रेस को 41% वोट मिले और जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब में कांग्रेस को 51% वोट मिले। उन्होंने हरीश राव और KTR को भी तजावीज़ात पेश की। हरीश राव को हसद कम करने और KTR को तकब्बुर न करने को कहा। रेवंत रेड्डी ने मरकजी वजीर किशन रेड्डी को भी आड़े हाथों लिया और कहा कि तेलंगाना के कई फंड्स ज़ेर इल्तिवा हैं और किशन रेड्डी को उन फंड्स की इजराई में ताउन करना चाहिए। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने कहा कि वो हैदराबाद में बुनियादी ढांचे की तरक्की के लिए काम करेंगे। एक साफ सुथरे शहर के लिए मंसूबा तैयार किया जा रहा है। उन्होंने याद दिलाया कि फर्जी खबरों और पेड आर्टिकल्स के जरिए हुकूमत को बदनाम करने की कोशिश की गई। हाइड्रा और ईगल के खिलाफ झूठे प्रोपेगेंडे किए गए। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने अपोजिशन पर हैदराबाद की तरक्की में अपना किरदार अदा करने पर भी जोर दिया है। वजीर आला रेवंत रेड्डी ने जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब में जीत हासिल करने पर नवीन यादव को मुबारकबाद पेश की। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब में शानदार कामयाबी हासिल करने के बाद MLA नवीन यादव ने वजीर आला रेवंत रेड्डी की रिहाइशगाह पहुंचकर उनसे मुलाकात की। रेवंत रेड्डी ने जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब में कामयाबी हासिल करने पर नवीन यादव को मुबारकबाद देकर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। इस मौके पर डिप्टी चीफ मिनिस्टर भट्टी विक्रमार्का, वुज़रा पूनम प्रभाकर, विवेक वेंकट स्वामी, कोमटी रेड्डी वेंकट रेड्डी, सीता अक्का के अलावा TPCC के सदर महेश कुमार गौड़ व दीगर कायदीन भी मौजूद थे। सभी ने नवीन यादव को मुबारकबाद दी है और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया है। असिस्टेंट सिविल सप्लाईज ऑफिसर मेहदीपट्टनम बुशरा सुल्ताना ने राशन कार्ड होल्डर से जल्द अज जल्द EKYC कराने की ख्वाहिश की है। मरकजी हुकूमत ने राशन कार्ड में दर्ज हर फर्द के लिए EKYC को लाजमी करार दिया है और इंतबाह दिया है कि अगर राशन कार्ड में दर्ज किसी एक रुकन ने भी EKYC मुकम्मल नहीं किया या फिर मुसलसल 6 माह तक राशन हासिल नहीं किया गया तो राशन कार्ड मनसूख कर दिया जाएगा। असिस्टेंट सिविल सप्लाईज ऑफिसर मेहदीपट्टनम बुशरा सुल्ताना ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि अब भी कई राशन कार्ड होल्डर्स ऐसे हैं जो कि EKYC करवाने में नाकाम रहे हैं। उन्होंने ख्वाहिश की है कि राशन कार्ड होल्डर्स को राशन कार्ड में मौजूद तमाम अफराद का EKYC जल्द अज जल्द करवा लेना चाहिए ताकि वो बाद में मसाइल और दुश्वारियों से बच सकें। उनका कहना था कि नए राशन कार्ड हासिल करने वाले ख़ानदानों के लिए भी EKYC करवाना लाजमी करार दिया गया है। हुकूमत का कहना है कि इस इक़दाम का मकसद इस बात को यकीनी बनाना है कि राशन सिर्फ मुस्तहिक़ और हकीकी मुस्तफ़ीदीन तक ही पहुँचे। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब में कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव की कामयाबी के बाद उनकी रिहाइशगाह पर जीत का जश्न मनाया गया और मिठाइयां तकसीम की गई।
जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब के कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव ने बीआरएस की उम्मीदवार मगंती सुनीता गोपीनाथ को 25,000 से ज्यादा वोटों से शिकस्त दे दी है। जैसे ही नवीन यादव को कामयाबी मिली, उनकी रिहाइशगाह पर जीत का जश्न मनाया गया, आतिशबाजी की गई और मिठाइयां तकसीम की गई। कांग्रेस के हेडक्वार्टर गांधी भवन में भी जश्न मनाया गया। आपको बता दें कि सिकंदराबाद कंटोनमेंट के बाद नवीन यादव ग्रेटर हैदराबाद में कामयाबी हासिल करने वाले दूसरे कांग्रेस एमएलए हैं। 2 महीनों तक जारी रहने वाली हाई डेसिबल इलेक्शन 11 नवंबर 2025 को खत्म हुए और हुक्मरान जमात कांग्रेस को जुबली हिल्स के तमाम डिविजन्स में बढ़तरी हासिल हुई। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब में बीआरएस को वोट देने वाले हर वोटर और पार्टी के लिए काम करने वाले हर शख्स का शुक्रिया अदा किया है। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब के नताइज के बाद बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने नंदीनगर में अपनी रिहाइशगाह पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बीआरएस को वोट देने वाले जुबली हिल्स हल्के के हर वोटर का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि वो पार्टी के लिए काम करने वाले हर शख्स का शुक्रिया अदा करते हैं। मगंती सुनीता गोपीनाथ ने आखिर तक मुकाबला किया। केटीआर ने कहा कि तमाम सर्वे यही कह रहे थे कि बीआरएस ज़िमनी इंतखाब जीत जाएगी, लेकिन लोग ये बखूबी जानते हैं कि पिछले दिनों में क्या हुआ था। केटीआर का कहना है कि जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब के बाद ये वाज़ेह हो गया है कि रियासत में बीआरएस ही कांग्रेस का वाहिद मुतबादिल है। उन्होंने कहा कि अगरचे मगंती सुनीता गोपीनाथ सियासत में नहीं है, लेकिन उन्होंने हुक्मरान पार्टी से सख्त मुकाबला किया है। साबिक वजीर ने जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब के नतायज से मायूस न होने की ताकीद की और कहा कि आने वाले दिनों में कांग्रेस पार्टी को शिकस्त दी जाएगी। उन्होंने पार्टी कायदीन और कारकुनान को इलेक्शन के नतायज से मायूस होने के बजाय बल्दियाती इंतखाबात की तैयारी शुरू करने का भी मशवरा दिया। संगारेड्डी में एक गवर्नमेंट कॉलेज में नशे में धुत चौकीदार तलबा के खाने के बर्तन में पैर रखकर सो गया। जिला कलेक्टर ने फौरन कार्रवाई करते हुए उसे मुलाजिमत से बर्खास्त कर दिया। जराये ने बताया कि संगारेड्डी के इस्माइल खान पेट के नवाही इलाके में वाक़ पॉलिटेक्निक कॉलेज में एक शराबी चौकीदार तलबा के खाने के बर्तन में पैर रखकर सो गया। बताया जाता है कि तलबा जब खाना खाने के लिए हॉस्टल पहुंचे तो उन्होंने देखा कि चौकीदार नशे में धुत है और खाने के बर्तनों के करीब ज़मीन पर पड़ा हुआ है और उसके पांव खाने के बर्तन में रखे हुए हैं। इस मंजर को देखने के बाद तलबा हैरान व परेशान रह गए और उन्होंने इंतज़ामिया पर बरहमी ज़ाहिर की। वाक़े की इत्तला मिलते ही कॉलेज के आला हुकाम भी मौके पर पहुंचे और उन्होंने सूरत हाल का जायज़ा लिया। इसका एक वीडियो भी मंजर आम पर आया, जिसके बाद जिला कलेक्टर ने कार्रवाई करते हुए चौकीदार को मुलाजिमत से बर्खास्त कर दिया। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने नवीन यादव की कामयाबी पर पार्टी के हर कारकुन से जुबली हिल्स की जीत को अपनी जीत समझने और जश्न मनाने की अपील की। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब के नतायज जारी कर दिए गए हैं। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने नवीन यादव की कामयाबी पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर किया। पार्टी के हर कारकुन से जुबली हिल्स की जीत को अपनी जीत समझने और जश्न मनाने की अपील की। उन्होंने कहा कि जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाबात में कांग्रेस पार्टी की जीत का जश्न हर गांव हर देहात में मनाया जाना चाहिए। पूनम प्रभाकर ने कहा कि अवामी हुकूमत ने बहुत सी फलाही स्कीमात नाफिज की और तरक्याती प्रोग्राम भी शुरू किए, जबकि बीआरएस और बीजेपी ने हुकूमत के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। पूनम प्रभाकर ने कहा कि देही इलाकों में हुकूमत किसानों की मदद कर रही है, मुफ्त बरखी सरबराह की जा रही है और कर्जे भी फराहम किए जा रहे हैं। नौकरियां, कर्ज मुआफ़ी, किसान इंश्योरेंस और कई प्रोग्राम्स शुरू किए गए हैं। जुबली हिल्स के ज़िमनी इंतखाब में कांग्रेस उम्मीदवार को बढ़तरी मिलने पर वुज़रा ने गांधी भवन में जश्न मनाया। जुबली हिल्स ज़िमनी इंतखाब के वोटों की गिनती जारी थी। कांग्रेस उम्मीदवार नवीन यादव को बढ़तरी मिली, जिसके बाद वुज़रा पूनम प्रभाकर, विवेक वेंकट स्वामी, वी श्रीहरि व दीगर ने गांधी भवन में कांग्रेस की बढ़तरी का जश्न मनाया। कांग्रेस कायदीन ने एक दूसरे को मिठाइयाँ खिलाई और मुबारकबाद भी पेश की।
BRS کی امیدوار مگنتی سنیتا گوپیناتھ نے جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کے نتائج پر اپنا رد عمل ظاہر کیا، کہا کانگریس کو دھاندلی کی وجہ سے جیت ملی ہے۔ BRS کی امیدوار مگنتی سنیتا گوپیناتھ نے جوبلی ہلز میں کانگریس امیدوار کی کامیابی پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے الزام لگایا کہ جمہوریت میں انتخابات غیر جمہوری طریقے سے ہوئے ہیں۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخاب میں دھاندلی اور بدعنوانی نے جیت حاصل کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس نے ہر جگہ دھاندلی کی وجہ سے جیت حاصل کی ہے۔ BRS کے امیدوار نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ یہ صرف کانگریس کی جیت نہیں ہے بلکہ BRS کی اخلاقی جیت ہے۔ مگنتی سنیتا گوپیناتھ نے کہا کہ لوگوں نے گزشتہ انتخابات اور موجودہ انتخابات میں فرق محسوس کیا ہے۔ انہوں نے ان کی حمایت کرنے پر عوام سے اظہار تشکر بھی کیا۔ ویک اپ ہیومینٹی سید نور کے زیر اہتمام نیکلس روڈ سنجیویہ چلڈرن پارک میں ڈرگس کی لعنت کے خلاف ایک شعور بیداری پروگرام منعقد ہوا۔ منشیات کے استعمال سے پھیلنے والی برائیوں سے واقف کروانے اور نوجوان نسل کو منشیات کی لعنت سے بچانے کے لیے ویک اپ ہیومینٹی سید نور کے زیر اہتمام نیکلس روڈ سنجیویہ چلڈرن پارک میں ایک شعور بیداری پروگرام منعقد ہوا۔ اس موقع پر ٹمریز کے چیئرمین فہیم قریشی، اقلیتی کمیشن کے چیئرمین طارق انصاری اور افتخار احمد شریف نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور میراتھن کا افتتاح بھی کیا۔ اس پروگرام میں مختلف اسکولز کے طلباء و طالبات، اساتذہ، پولیس اہلکاروں اور اسکولی ذمہ داران نے بھی حصہ لیا۔ اس پروگرام کا مقصد منشیات کے استعمال کو روکنا اور منشیات کے استعمال سے پھیلنے والی برائیوں سے واقف کروانا تھا۔ طلباء و طالبات نشے کی لت کے خلاف بینرز اور پوسٹرز تھامے ہوئے تھے اور نعرے بازی کر رہے تھے۔ اس موقع پر مہمانان خصوصی نے بھی خطاب کیا اور منشیات کی لعنت اور اس کی وجہ سے پھیلنے والی برائیوں، نقصانات و دیگر اہم امور پر روشنی ڈالی۔ اس دوران یہ عزم کیا گیا کہ منشیات کی لعنت کے خلاف عوامی سطح پر شعور بیدار کیا جائے گا۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخاب کے BJP امیدوار ایل دیپک ریڈی کو عوام نے پھر سے مسترد کر دیا۔ ووٹوں کی گنتی کے دوران تیسرا مقام ملنے پر وہ گنتی مرکز سے چلے گئے۔ بہار کے اسمبلی انتخابات میں بھلے ہی بھارتیہ جنتا پارٹی کو سبقت ملی ہو، لیکن جوبلی ہلز کے ضمنی انتخاب میں BJP امیدوار ایل دیپک ریڈی کو شکست کا سامنا رہا ہے۔ انہیں ایک مرتبہ پھر عوام نے مسترد کر دیا ہے۔ BJP امیدوار ووٹوں کی گنتی کے دوران تیسرے مقام پر رہے اور اپنی پوزیشن کو محسوس کرتے ہوئے وہ گنتی مرکز سے چلے گئے۔ ایل دیپک ریڈی نے انتخابات میں پیسے کے استعمال کا الزام لگایا اور کہا کہ BJP ووٹ نہیں خریدے گی۔ انہوں نے حریف جماعتوں پر انتخابی مہم کے دوران اپوزیشن لیڈرز کو خریدنے، ساڑیاں اور تحفے بانٹنے کے ساتھ ساتھ سرکاری مشنری کا غلط استعمال کرنے کا بھی الزام لگایا۔ بہار اسمبلی انتخابات میں بھارتیہ جنتا پارٹی کو سبقت ملنے پر BJP مائنارٹی مورچہ ونگ نے شہر حیدرآباد میں جشن منایا۔ بہار اسمبلی نتائج میں برسر اقتدار اتحاد NDA جیت کی سمت گامزن ہے اور الیکشن کمیشن آف انڈیا کے مطابق BJP سب سے بڑی پارٹی کے طور پر ابھری ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کی اس شاندار جیت پر شہر حیدرآباد میں جشن منایا گیا۔ BJP اقلیتی مورچہ ونگ کے قائدین نے مٹھائیاں تقسیم کی اور ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی۔ بہار میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے تیسرے امیدوار کو بھی کامیابی ملی۔ سرور عالم اختر الایمان کے بعد مرشد عالم بھی بھاری اکثریت سے جیت گئے۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کا بہار اسمبلی انتخابات میں جیت حاصل کرنے کا سلسلہ جاری۔ جوکیہاٹ اسمبلی حلقے کے مجلسی امیدوار محمد مرشد عالم نے 28,803 ووٹوں کی اکثریت سے تاریخی جیت حاصل کی ہے اور علاقے میں اب جشن کا ماحول دیکھا جا رہا ہے۔ پارٹی کارکنان میں غیر معمولی جوش و خروش ہے۔ قبل ازیں مجلس کے آمور حلقے کے امیدوار اختر الایمان نے بھی شاندار کامیابی حاصل کی۔ انہوں نے 38,943 ووٹوں کی برتری سے کامیابی حاصل کی۔ ان کی یہ جیت
مجلس کی دوسری جیت تھی۔ انتخابی جیت کا سلسلہ کوچ دھامن سے شروع ہوا اور مجلس کا پہلا کھاتہ کھلا۔ کوچ دھامن کے مجلسی امیدوار سرور عالم نے 23,021 ووٹوں کی سبقت کے ساتھ کامیابی حاصل کی اور مجلسی امیدواروں کی یہ کامیابیاں پارٹی کے لیے سیاسی تقویت ثابت ہو رہی ہیں۔ ریاستی وزیر سیتا اکا نے ملگو میں کئی فلاحی اور ترقیاتی اقدامات کا افتتاح انجام دیا۔ ریاستی وزیر برائے پنچایت راج و دیہی ترقی سیتا اکا ملگو حلقے کی نمائندگی کرتی ہیں۔ وہ ملگو کی رکن اسمبلی ہیں۔ انہوں نے ملگو میں مختلف فلاحی اور ترقیاتی اقدامات کا افتتاح کیا اور کئی منصوبوں کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ انہوں نے کانگریس کی عوامی حکومت کے دوران ملگو کی تیز رفتار ترقی پر خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ ترقی کے اس مشن کا حصہ بننے پر انہیں بہت فخر ہے۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخاب میں کانگریس امیدوار نوین یادو نے 25,000 ووٹوں کی اکثریت سے کامیابی حاصل کی۔ ریٹرننگ آفیسر نے نوین یادو کو الیکشن سرٹیفکیٹ حوالے کیا۔ جوبلی ہلز ضمنی انتخاب میں کانگریس کے امیدوار نوین یادو نے BRS کی امیدوار مگنتی سنیتا کو بھاری اکثریت سے شکست دے دی ہے اور تقریباً 25,000 سے زائد ووٹوں کی اکثریت سے انہوں نے جیت درج کروائی ہے۔ کانگریس امیدوار کو مجلس کی تائید کے ساتھ ہی کانگریس امیدوار کی جیت یقینی سمجھی جا رہی تھی۔ نوین یادو کے جوبلی ہلز کا ضمنی انتخاب جیتنے کے بعد ریٹرننگ آفیسر نے نوین یادو کو باضابطہ طور پر الیکشن سرٹیفکیٹ سونپا۔ کانگریس قائدین میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ نوین یادو کے رہائش گاہ پر اور کانگریس ہیڈ کوارٹر گاندھی بھون پر زبردست جشن منایا جا رہا ہے۔ کلہین مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے کانگریس امیدوار نوین یادو کی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے انتھک محنت کرنے اور انتخابی مہم چلانے والے پارٹی قائدین اور کارکنان کو دلی مبارکباد پیش کی گئی ہے۔ AIMIM کی حمایت اور کوششوں کے نتیجے میں کانگریس کے MLA امیدوار نوین یادو نے جوبلی ہلز حلقے میں شاندار جیت حاصل کی ہے۔ پارٹی کی جانب سے MLA کاروان کوثر محی الدین، MLCs مرزا رحمت بیگ اور ریاض الحسن آفندی کے علاوہ سینئر لیڈرز یاسر عرفات، انور سادات اور تمام کارکنان کو مبارکباد پیش کی گئی ہے جو اس مہم کے دوران متحد رہے اور انہوں نے زور و شور سے نوین یادو کی تائید میں انتخابی مہم چلائی۔ کانگریس کی جوبلی ہلز ضمنی انتخاب میں کامیابی بیرسٹر اسد الدین اویسی کی دور اندیش قیادت، ان کی رہنمائی، انصاف، مساوات اور عوام کی فلاح و بہبود کو برقرار رکھنے والے امیدواروں کی حمایت ان کے عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ نوین یادو کو مجلس کی حمایت ملنے کے بعد اس حمایت نے ان کی جیت میں کلیدی کردار ادا کیا۔ اس کامیابی میں تعاون کرنے والے تمام لوگوں کو پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے مبارکباد پیش کی گئی ہے اور مسلمان برادری و دیگر طبقات کی بہتری کے لیے اسی اتحاد، نظم و ضبط اور لگن کے ساتھ کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے۔ ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کی یوم پیدائش پر کانگریس کی اعلیٰ قیادت نے شانتی ون پہنچ کر انہیں خراج تحسین پیش کیا۔ ہندوستان کے پہلے وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کی یوم پیدائش پر انہیں ملک بھر میں یاد کیا گیا۔ کانگریس کی اعلیٰ قیادت نے دہلی کی شانتی ون پہنچ کر ان کی آخری آرام گاہ پر خراج عقیدت پیش کیا۔ پارٹی کی سابق صدر سونیا گاندھی، موجودہ صدر ملکارجن کھڑگے اور متعدد رہنماؤں نے آج صبح شانتی ون پہنچ کر نہرو کی آخری آرام گاہ پر گلہائے عقیدت پیش کیے اور ان کی خدمات کو یاد کیا۔ اس موقع پر دیگر قائدین اور کارکنان بھی موجود تھے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے راشٹرپتی بھون میں طلباء کے ساتھ یوم اطفال منایا۔ یوم اطفال کے موقع پر صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے راشٹرپتی بھون کلچرل سینٹر میں مختلف اسکولوں اور تنظیموں کے بچوں سے بات چیت کی۔ سوشل میڈیا پوسٹ میں صدر جمہوریہ نے کہا کہ بچے قوم کا مستقبل ہیں اور انہیں پر اعتماد اور ذمہ دار شہری کے طور پر پروان چڑھانا ضروری ہے۔
राष्ट्रपति भवन के कल्चरल सेंटर में सदर जमहूरिया ने बच्चों के साथ कुछ खुशगवार लम्हात भी शेयर किए। कुछ बच्चों ने वंदे मातरम गाया और कुछ ने उन्हें नज़्में सुनाई। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर,